अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू ईमान स्पीक्स। मैं ईमान नवाज आपसे मुखातिब हूँ। नाज़रीन, आज इमरान खान और बुशरा बीवी को तोशाखाना रेफरेंस में 14 साल कैद व मुशक्कत की सज़ा सुना दी गई है और इमरान खान को 10 साल के लिए नाअहल भी कर दिया गया। कल साइफर केस का फैसला आया और आज एक और फैसला आया है। एतजाज नकी हमारे साथ मौजूद है, सीनियर एंकर पर्सन है, इनसे बात करेंगे। एतजाज, कैसे देखते हैं आप आज के फैसले को? देखिए, ये फैसला जाहिर है इसके टेक्निकल से ज्यादा सियासी असरात हैं। अगर आप टेक्निकल वजूहात पे जाएंगे, जो माहिरीन कानून है वो जाहिर है उस पर बात कर सकते हैं बेहतर अंदाज में कि इसमें ये लूप होल रह गया, ये चीजें रह गई। मगर एक बात जो टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू से वो ये बताई जा रही है, जो सीनियर माहिरीन कानून है उनका ये कहना है कि 342 का बयान रिकॉर्ड नहीं करवाया गया। इसी तरह आपने साइबर केस का बात किया, उसमें भी ये बात थी कि हक दिफा नहीं दिया गया, उसमें भी सरकारी वकला सफाई जो है वो तैनात कर दिए गए थे। तो ये एक बड़ा सवाल उठ रहा है और ये भी तवक्को की जा रही है कि जब ये चैलेंज किया जाएगा हायर कोर्ट्स में तो ये फैसले जो है वो मुअत्तल हो सकते हैं, कलअदम हो सकते हैं। लेकिन बहरहाल वो आने वाले वक्त पे होगा कि इस फैसले के जो टेक्निकल ग्राउंड्स हैं उसकी क्या सिचुएशन आने वाले दिनों में बनेगी, या जो फैसला जिन ग्राउंड्स पर आया है अब वो कितनी हद तक सही या गलत है। मगर इसके जहां तक सियासी असरात की बात है तो आज ये तासुर लिया जा रहा है कि ऐसे वक्त में ये फैसले सामने आ रहे हैं जब इंतखाबात सर पर हैं, और जब भी तारीख में इंतखाबात सर पर हों और किसी सियासी शख्सियत के खिलाफ पे दर पे इस नोयत के फैसले आए तो उससे मेरे ख्याल में यही तासुर जाता है कि किसी को इंतखाबात से दूर रखने की कोशिश की जा रही है, सियासी तौर पर उसे कमजोर करने की कोशिश की जा रही है और उसे एक सियासी तौर पर नाइंसाफी करार दिया जाता है। उसे एक और लफ्ज जो हमेशा से इस्तेमाल होता है वो ये है कि सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। तो ये तासुर आज वाज़ेह तौर पर मौजूद है और इस किस्म के फैसले जिस टाइमिंग के साथ आ रहे हैं तो उसने इस तासुर को तक़वियत दी। हालांकि इससे पहले ये केसेस चलते रहे, इलेक्शन से एक हफ्ता कबल इस नौयत के फैसले आना बहरहाल हमारे सियासी माहौल पर मनफी असरात मुरतब कर रहा है। एतजाज, तो आप क्या समझते हैं जब ये अपील आगे हाई कोर्ट में दायर होगी तो ये फैसला कलअदम हो जाएगा? क्योंकि हर माहिर कानून भी कह रहे हैं कि इसमें लूप होल्स हैं इस फैसले में। जी, लूप होल्स का जैसे मैंने अभी जिक्र किया है कि वो कह रहे हैं कि एक तो 342 का जो बयान होता है वो हक होता है किसी भी के खिलाफ जब आप फैसला दें या उसके हक में फैसला दें, मगर जो फरीकैन है उसमें हर फरीक के पास ये हक होता है कि अगर मैंने आप पर इल्जाम आयद किया तो आपको दिफा का हक है, आप अपना बयान तो कम से कम आपका सुना जाएगा, आपकी बात सुनी जाएगी और उसके बाद फिर जो है वो फैसला किया जाएगा। अब जब 300 उसमें 342 का टेक्निकल ये है कि यानी आपको सफाई का मौका दिया जाएगा, दिफा का मौका दिया जाएगा। जब आपको ये बयान ही रिकॉर्ड नहीं करवाया गया तो यकीनी तौर पर वो एक तरफा फैसला करार दिया जा रहा है। अब जाहिर है जब ये हायर कोर्ट में जाएगा और उसमें ये ग्राउंड बनाया जाएगा कि जनाब एक तो 342 का बयान जो है वो रिकॉर्ड नहीं करवाया गया। इसी तरह ये तोशाखाना में साइफर केस में भी यही हुआ। साइफर केस में भी एक तो बयान रिकॉर्ड वो उन्होंने करवाया ही नहीं क्योंकि जो सरकारी वकला थे उनको वहां पे तैनात कर दिया गया, स्टेट डिफेंस काउंसिल जिसे कहते हैं वो तैनात कर दिए गए थे और उसकी वजह यह करार दी गई थी कि उनके अपने वकला जो है वो 2-3 समातों में नहीं आ रहे थे। अच्छा, अब स्टेट वकला को कबूल नहीं कर रहे थे, अब जो शाह महमूद कुरैशी साहब या बानी पीटीआई हैं इमरान खान साहब, वो कबूल नहीं कर रहे थे और वो बयान भी उनको नहीं दे रहे थे, बल्कि तलखी इस नौयत तक पहुंची थी कि शाह महमूद कुरैशी साहब ने वो दस्तावेज उठाकर दीवार पर दे मारी थी। इसी तरह खान साहब ने बड़े तल्ख जुमले जो है वो कहे थे। तो उसके बाद अच्छा, फिर जब शाह महमूद कुरैशी साहब साइबर केस में बयान रिकॉर्ड करवा रहे थे उसी दौरान ये फैसला भी आया और फैसला सुनाने के बाद जज साहब जो है उठकर चले गए। साइबर केस में ये हुआ। इसी तरह इसमें भी ये कहा जा रहा है कि इसमें भी हक के दिफा नहीं दिया गया। तो हायर कोर्ट्स में ये लग रहा है अगर ये जो ग्राउंड्स हैं ये बड़े मजबूत हैं और मारूफ माहिरीन कानून जो है वो इस पे बात करते हुए दिखाई दे रहे हैं। अच्छा एतजाज, माजी की अगर बात की जाए तो मरियम नवाज बारह ये कहती थी कि इलेक्शंस में हम तब जाएंगे जब हिसाब बराबर होगा, तो क्या समझते हैं उनको खुश किया जा रहा है? यही तासुर है। जो पीटीआई के लोग हैं वो तो वाज़ेह तौर पर यही बात कर रहे हैं कि उनको खुश किया जा रहा है, माहौल भी ये बता रहा है कि उनको खुश किया जा रहा है। और लाडला, सुपर लाडला, वो जो अल्फाज ये खान साहब के लिए इस्तेमाल करते थे वो इनके लिए इस्तेमाल हो रहे हैं। जिस अंदाज से वो वापस आए, जिस तरह से केसेस खत्म किए गए, जिस अंदाज में कैंपेन की जा रही है, तो उसमें और फिर उसमें दीगर सियासी जमातें हैं वो उस पर तनकीद करती हुई दिखाई दे रही हैं। वो ये बार बार बात करती हुई दिखाई दे रही हैं कि ये इंतकाम है। और जैसे कि बिलावल साहब बार बार अपनी तकरीरों में ये बात करते हैं कि हम किसी को सियासी कैदी नहीं बनाएंगे, हम सियासी इंतकाम का निशाना नहीं बनाएंगे, वो कि वो पीडीएम हुकूमत का हिस्सा रहे। अभी वो नैरेटिव बिल्ड करने की कोशिश कर रहे हैं, मगर इसका मतलब है कि जब सियासी जमातें अपनी कैंपेन्स में उनके जो कायदीन है वो ये बात कर रहे हैं तो ये माहौल वाज़ेह तौर पर है
کہ جو کچھ مریم نواز نے کہا یا جو کچھ میاں صاحب نے, بڑے میاں صاحب نے, چھوٹے میاں صاحب نے کہا وہ ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. اب ان کی زبان میں اتنی تاثیر ہے کہ خدا نے ان کی دعا اتنی قبول کی کہ جو وہ کہتے گئے ویسا ویسا ہوتا جا رہا ہے, یا پھر دال میں کچھ کالا ہے, یہ آنے والے وقت میں معلوم. اچھا, لوگ یہ بھی کہہ رہے تھے کہ ان فیصلوں سے جو ہے کارکنان جو ہے اشتعال انگیز کارروائیاں کریں گے, اسی طرح کی توڑ پھوڑ ہوگی جیسے پہلے بھی ہوئی. تو آپ کو کیا لگتا ہے اس سب فیصلے سے کارکن مایوس ہو جائیں گے؟ میرا نہیں خیال. دیکھیں ہو جائیں گے کیا, آپ اس وقت جب آپ یہ ویڈیو کر رہی ہیں اور ابھی آپ بات کر رہے ہیں, ابھی تک آپ بھی سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر ہیں, ہم بھی لوگوں سے بھی ملتے ہیں, پلیٹ فارم بھی یہ بتا رہے ہیں جو پی ٹی آئی کا ورکر ہے وہ مایوس نہیں ہوا. اور یہ بات بہت دھڑلے سے کی جا رہی ہے کہ جب سائفر کیس میں خان صاحب کے خلاف فیصلہ آیا تو وہ مسکرائے ہیں, ٹھیک ہے, انہوں نے کہا لگایا, تو اس کے بعد حوصلہ بڑھا ہے. پھر جو بیرسٹر گور چیئرمین ہے اس وقت پی ٹی آئی کے, انہوں نے کارکنان کو یہ کہا کہ وہ تحمل میں رہیں, کیونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ اس قسم کے فیصلے ایسے وقت میں آئیں گے تو کارکن جو ہے وہ اشتعال میں آئے گا, اور جب اشتعال میں آئے گا تو ان کے خلاف ظاہر ہے پھر قانونی کارروائی ہو جائے گی, اور اس پہ الیکشن پہ جو ہے وہ پی ٹی آئی کمزور ہوگی. تو اس لیے انہوں نے کہا اپنا یہ سارا غصہ جو ہے وہ آپ 8 فروری کو نکالیں, اور جو بیلٹ پیپر ہوگا, جو بھی امیدواروں کے آزاد امیدوار ہیں اس وقت, ان کے جو پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ لوگ ہیں, ان کے آپ ٹھپا لگائیں گے تو آپ جا کے پولنگ اسٹیشن پر اس کا اظہار کریں, تو وہاں پہ یہ رد عمل کا اظہار کریں بجائے اس کے کہ آپ سڑکوں پر آئیں یا احتجاج کریں. تو یہ واضح طور پر جب کال دی گئی ہے تو اس پہ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ اس قسم کا اشتعال نہیں آیا, جو اگر کوئی سوچ بھی رہا تھا کہ ایسا اشتعال آنا چاہیے تو اس کو بڑا وائزلی ڈیل کیا ہے. اچھا اعتزاز, تھوڑا سا ناظرین کو بتائے گا کہ اصل میں توشہ خانہ ہے کیا, کیونکہ صرف عمران خان نے تو گھڑی نہیں لی تھی, اس کے علاوہ اگر یوسف رضا گیلانی کی بات کی جائے, شہباز شریف, نواز شریف کی بات کی جائے, مریم نواز کی, ایون کہ توشہ خانہ میں صاف لکھا ہے کہ آپ گاڑی نہیں لے سکتے ہیں, لیکن گاڑیاں بھی لی گئی. تو یہ انصاف کے پلڑے برابر کیوں نہیں ہے؟ یہ صرف عمران خان کو ہی ٹارگیٹ کیوں کیا جا رہا ہے؟ جی بالکل, یہ بالکل آپ نے بات ٹھیک کی ہے کہ توشہ خانہ جو ہے یہ قائم کیا گیا تھا کہ جو تحائف مختلف ممالک کے قائدین یا ان کے پریزیڈنٹ ہے, وزیر اعظم ہے, جو بھی ان کے منصب ہیں, جو دیں گے سرکاری شخصیت کو, وزیر اعظم کو, پریزیڈنٹ کو یا وزراء کو, تو وہ آ کے توشہ خانہ میں جمع کروائے جائیں گے. اس کے بعد یہ قانون کہتا تھا کہ آپ جو ہے وہ ایک خاص اس کی قیمت ہے, وہ قیمت دے کر جو بھی اس منصب پر فائز ہے شخصیت وہ لے سکتی ہے, ٹھیک ہے. تو یہ تو توشہ خانہ کے حوالے سے ایک قانون تھا. اب جو گھڑی کا معاملہ تھا وہ چونکہ یہ بتایا گیا کہ اس وقت شاہ سلمان نے یہ گھڑی ان کو دی ایم بی ایس نے, اس کے بعد پھر وہ گھڑی جو ہے وہ اس پہ خانہ کعبہ کی تصویر تھی, جو وہاں پہ قیمت ہے وہ اس کی کیٹیگری اس کے تناسب سے کم پے کی گئی ہے, یہ الزام تھا. اور اس کے بعد پھر وہ گھڑی مارکیٹ میں لائی گئی ہے, وہ اپنے پاس نہیں رکھی گئی. وہ یہ تھا کہ آپ نے اگر لے لیا تو اپنے پاس رکھیں. وہ مارکیٹ میں سیل کی گئی ہے, اور سیل کرنے کی وجہ سے پھر وہ کہیں پہ یہ اطلاع ان کو بھی پہنچی یا گھڑی ان کو واپس پہنچی, کیونکہ وہ نایاب گھڑیوں میں سے ایک تھی, تو انہوں نے ناراضگی کا اظہار کیا. تو یہ سٹوری تھی جس کی بنیاد پر یہ توشہ خانہ کا کیس چلایا گیا. اور اس میں یقینی طور پر اگر آپ یہ بات کریں کہ کس نے یہاں توشہ خانہ سے فائدہ اٹھایا, تو اس کی ایک تاریخ موجود ہے. اس میں گاڑیاں بھی لی گئی ہیں, بہت سے تحائف بھی لیے گئے, اور اس کی قیمت جو ہے وہ پے کی گئی جو بھی اس کا قانون کہتا ہے. تو یہ گھڑی بھی اسی انداز میں لی گئی, لیکن اس میں زیادہ اینگل جو ہے وہ یہ ہے کہ وہ بیچی گئی اور پھر ہماری ایک شخصیت کے ساتھ, ایک ملک کے ساتھ تعلقات متاثر ہوئے ہیں. تو اس میں یہ الزام عائد کیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے اعتزاز, بہت شکریہ آپ کا. ناظرین, آج کی ویڈیو سے اتنا ہی. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں, سبسکرائب کریں. اللہ کے بعد